बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुब्ज़ी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सर आप सबको पता है कि पाकिस्तान में हर गुजरते दिन के साथ जो सियासी तब्दीली आ रही है वो हमारे सबके सामने है। लेकिन गुज़िश्ता रोज जो कुछ खबर आई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ अहम रहनुमाओं की जो इंतखाबात के लिए जमा कराए गए कागजात थे, अब उनको मुस्तरद कर दिया गया है। सबसे पहले हम स्वात का जिक्र करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर मवासिलात मुराद सईद के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। मुराद सईद साहब के साथ साथ साबिक रुकने कौमी असम्बली सलीम रहमान, साबिक सूबाई वजीर डॉक्टर अमजद अली, साबिक रुकने सूबाई असम्बली फजली हकीम, मियाँ शराफत अली, अजीजुल लगरान और दीगर लोगों के कागजाती नामजदगी भी मुस्तरद कर दिए गए हैं। जो हमारे जराये ने हमें कंफर्म किया है कि आरओ ऑफिस ने उनके कागजात को इसलिए मुस्तरद कर दिया गया है कि उनमें से बाज लोगों के खिलाफ जो है जुर्माने थे, बकायजात थे और कुछ लोगों के बारे में ये कहा जाता है कि वो चूंकि मफरूर है मुख्तलिफ मुकदमात में, रियासती इदारों को मतलूब है और अब तक वो सामने नहीं आए, इसलिए उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। नाज़रीन, हम अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा सूरत हाल की बात करें तो यकीनन इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस वक्त शदीद मुश्किलात का सामना है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने के अरकान जहां जहां से कागजाती नामजदगी जमा कराते हैं तो उनके रास्ते में कई रुकावटें खड़ी की जाती है, जबकि उसके मुकाबिल जो भी लोग हो जो कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है तो उनके लिए कदर आसानियां हैं। सबसे पहले अगर हम जिक्र करेंगे साबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान के गुज़िश्ता रोज उनके कागजाती नामजदगी मंजूर किए गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरी हुकूमत में साबिक सूबाई वजीर ज़राअत वराए स्टॉक मुहिबुल्लाह खान के कागजाती नामजदगी मंजूर किए गए हैं। इसके अलावा दीगर तमाम पार्टियों के अरकान के कागजाती नामजदगी तकरीबन मंजूर किए गए हैं, लेकिन अगर मुश्किलात है तो वो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को है और उसकी वजह आप सब लोग जानते हैं। नाज़रीन, थोड़ा सा अगर हम बैकग्राउंड में चले जाए, साल 2018 में तकरीबन यही सूरत हाल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की थी, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इससे भी ज्यादा बदकिस्मती ये थी कि उस वक्त की जो अदलिया थी साकिब निसार की सरबराही में वो तकरीबन एक साइड ले चुकी थी और साकिब निसार और उनके हमनवा जजेस ने उनके लिए उनको इतना टफ टाइम दिया था कि अदालतों की जानिब से मुस्लिम लीग नून के कौमी और सूबाई अरकान उनकी लीडरशिप को किसी किस्म की रिलीफ नहीं मिल रही थी। जबकि इसके बरखिलाफ अगर हम आज के अदलिया की बात करें तो आज शायद उनको किसी किस्म का या किसी हद तक रिलीफ जरूर मिल रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मराकज डिवीजन के सदर फजल हकीम से गुज़िश्ता रोज हमारी बात हो रही थी, जब उनके कागजात मुस्तरद कर दिए गए तो उनका यह कहना था कि हमारे पास अदालतों का दरवाजा खुला है, हम सबसे पहले एडिशनल ट्रिब्यूनल में जाएंगे, अगर वहां से हमें इंसाफ मिलता है तो ठीक, अगर इंसाफ नहीं मिलता तो उसके बाद हम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा भी खटखटाएंगे। गोया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आज भी पाकिस्तानी अदलिया पर पूरा यकीन है और जो कि एक अच्छी बात है कि तमाम लोगों को, तमाम सियासी पार्टी के लोगों को यकीन जरूर होना चाहिए। लेकिन नाज़रीन, अहम बात यह है कि हम जिस तर्ज हुकूमत का दावा कर रहे हैं, जमहूरियत और खास तौर पर जो पार्लिमानी जमहूरियत है जिसमें हम बरतानिया की हुकूमत को या बरतानवी सिस्टम को फॉलो करते हैं, तो उसमें यह है कि जहां पर बहुत सारे लोग जो है वो किसी भी खास पार्टी को या खास लीडर को सपोर्ट करते हैं, जिनको वोट करते हैं, तो कल वही लोग उनके लीडर्स बन जाते हैं, उनके मिनिस्टर्स बन जाते हैं, उनके वजीर आज़म बन जाते हैं और फिर हुकूमत के बाग डोर भी संभाल लेते हैं। लेकिन पाकिस्तान में सबसे अहम वजह यह है कि सबसे पहले आपको यह देखना चाहिए कि आपकी कबूलियत कितनी है। मकबूलियत से ज्यादा जो अहम चीज है वो कबूलियत है कि क्या आप को इस मुल्क में जो ताकतवर लोग हैं वो आपको कबूल करते भी है या कबूल नहीं करते। क्या आपने कोई ऐसा काम तो नहीं किया है कि आपसे कुछ अहम लोग जो है वो खफा है, जिसके बाद आपके लिए मुख्तलिफ मुश्किलात जो है वो पेश आ सकती हैं। ये भी नाजरीन अहम बात यह है, ये भी देखना होता है कि जो कुछ आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, जो कि माजी में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ हुआ है, क्या आइंदा दीगर जमातों के साथ नहीं होगा। हमारी बदकिस्मती मेरे ख्याल से सबसे ज्यादा यह है कि पाकिस्तान के जितनी भी जमहूरी पार्टियां है, जमहूरी लीडर है, तो जब उनके मुखालिफिन को गिरफ्तार किया जाता है, उन पर मुकदमात चलाए जाते हैं, उनको पाबंद सलासल किया जाता है, तो वो तालियां बजाते हैं, खुशियां जो है मनाते हैं, शादियाने बजाते हैं और वो ये तवक्को करते हैं कि आज उनका मुखालिफ जो है वो गिरफ्तार हो गया है, वो मुश्किलात में है, लेकिन वो ये कभी भी नहीं सोचते कि कल ये वक्त उन पर भी आ सकता है। अंदाजा करें नाज़रीन, अगर मौजूदा सूरत हाल में इलेक्शन होती भी है
اور اس میں پاکستان کی جو مقبول ترین جماعتیں ہیں ان کو سائیڈ لائن پر کیا جاتا ہے، کوئی اور وزیر اعظم بن جاتا ہے، تو سب سے بڑا سوال یہ ہوگا کہ پر انتخابات کی قبولیت کے حوالے سے، ان کو ریکگنائز کرنے کے حوالے سے کیا صورتحال ہوگی؟ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو کہ بہت زیادہ گلہ کر رہی ہے اور جن کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے، وہ اس گلے میں اکیلے نہیں ہیں۔ گزشتہ روز ہم نے جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا سٹیٹمنٹ بھی سنا، جس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت ان کے پارٹی کو بھی کئی مشکلات کا سامنا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، ان پر حملے ہو رہے ہیں، ان پر بم دھماکے ہو رہے ہیں۔ ایسی صورت میں جے یو آئی کس طرح الیکشن میں حصہ لے سکتی ہے؟ ساتھ ساتھ میں ناظرین، اگر آپ عوامی نیشنل پارٹی کے امر ولی خان کا بیان سنیں تو وہ بھی کچھ زیادہ مطمئن دکھائی نہیں دیتے۔ اس لیے آج بھی کچھ لوگ جو ہے وہ مختلف حیل و حوالوں سے انتخابات کے ہونے پر شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن اہم بات یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائزہ نے کم از کم اب اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ چاہے جو بھی صورتحال ہو، انتخابات ہر حالت میں 8 فروری کو ہی ہوں گے، اور اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ جو بات سب سے زیادہ دہرائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ۔ لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہے، کچھ جماعتوں کا تو آج گلہ یہ ہے کہ ان کو فیلڈ ہی فراہم نہیں کی جا رہی، ان کے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کے تائید کنندہ جو ہے ان کو اریسٹ کیا جا رہا ہے، ان کے کاغذاتی نامزدگی ان سے چھینی جا رہی ہے، جبکہ مختلف ہیلے بہانوں سے ان کو انتخابات میں حصہ لینے سے روکا جا رہا ہے۔ کیا ایسی صورتحال میں جو انتخابات ہوں گے تو وہ جمہوریت کے مطابق ہوں گے؟ کیا جمہور کا فیصلہ واقعی جو ہے ان کو مانا جائے گا، یا ماضی کی طرح ایک دفعہ پھر پاکستان میں ایک کنٹرول ڈیموکریسی ہوگی؟ چند ایسے لوگوں کو لایا جائے گا جن کی قبولیت تو ہوگی لیکن مقبولیت نہیں ہوگی؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں جن کا جواب عنقریب ہمیں ملے گا۔ اہم بات یہ ناظرین کہ یہ جو انتخابات ہو رہے ہیں تو پاکستان کے علاوہ کئی بین الاقوامی ممالک اور بین الاقوامی اداروں کی بھی ان انتخابات پر نظر ہے۔ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت جو جمہوری نظام ہے وہ کتنا اچھا نظام ہے، کتنا پکا نظام ہے، اور اس میں کتنی خامیاں ہیں۔ کیا اس میں کوئی مداخلت بھی ہو رہی ہے، یا واقعی اس ملک میں آزادانہ انتخابات ہوں گے بھی؟ لیکن اس وقت ایک بات کا بس کنفرم ہے، اور وہ یہ ہے کہ ماضی کی طرح جو دیگر پارٹیوں کے لیے مختلف مشکلات کھڑی کی جاتی رہی، آج شاید پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کے لیے مشکلات پیش آ رہی ہے۔ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ کیسی صورتحال تھی کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کے لوگوں پر حملے کی جاتے رہے، ان پر دہشت گرد حملے کر رہے تھے، ان کے لیے انتخابات میں حصہ لینا انتہائی مشکل کام تھا۔ 2018 کے الیکشن میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے کئی اراکین کو گرفتار کیا گیا، ان کو پابند سلاسل کیا گیا، خود میاں محمد نواز شریف اور ان کی بیٹی مریم نواز کو گرفتار کیا گیا۔ جب الیکشن ہو رہے تھے تو وہ خود جیل میں تھے، جبکہ الیکشن سے 1 یا 2 روز قبل پاکستان مسلم لیگ نون کے 20 سے 25 اراکین جن کو قومی اسمبلی کے ٹکٹس فراہم کیے گئے تھے، انہوں نے وہ ٹکٹس واپس کیے، جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے پنجاب میں بہت بڑا دھچکا تھا۔ یقیناً ماضی میں اگر یہ صورتحال تھی تو آج یہ صورتحال پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہے، لیکن اہم بات یہ ہے کہ یہ صورتحال کل پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی یا ملک کی کسی دیگر پاپولر جماعت کو بھی ہو سکتی ہے۔ آگے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی صبح کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔